everyone, Assalamu alaikum. Welcome to the last module of graphic design course, Introduction of UI and UX design. इस वीडियो में आप जानेंगे UX क्या है और UI क्या है। UI कहते हैं यूजर इंटरफेस को और UX कहते हैं यूजर एक्सपीरियंस को। UI डिजाइन करने के लिए आपको UX समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि पहले UX किया जाता है, फिर उसका डिज़ाइन इम्प्लीमेंट किया जाता है। सबसे पहले हम आते हैं UX की तरफ। व्हाट इज़ UX? UX क्या है? यानी जो यूज़र का किसी प्रोडक्ट, किसी सॉफ्टवेयर या किसी डिवाइस के साथ इंटरेक्शन हो और वो उसे यूज़ करे तो उसे यूज़र एक्सपीरियंस कहते हैं। यानी कोई प्रोडक्ट को यूज़ करके जो फील आती है आपको, वो आपका एक्सपीरियंस होता है, चाहे वो अच्छा एक्सपीरियंस हो चाहे वो बुरा एक्सपीरियंस हो। यानी UX में आपको उन सब चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है जिससे यूज़र परेशान हो सकता है। बीइंग अ डिज़ाइनर, हम जो भी प्रोडक्ट या ऐप या सॉफ्टवेयर बना रहे हैं उसमें यूज़र के लिए आसानी पैदा करना है, और उससे पहले हमें यूज़र की प्रॉब्लम का पता होना चाहिए कि यूज़र को क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, और उन प्रॉब्लम्स को जानने के लिए आपको यूज़र रिसर्च करनी पड़ती है। तो यूज़र रिसर्च भी एक चीज़ है, यानी उसी का एक हिस्सा है। आपको एक एग्जांपल देता हूँ, बिल्कुल सादा सा एग्जांपल जो बिल्कुल एक हाउस होल्ड प्रोडक्ट है। ये है टी पॉट। इसको आप गौर से देखें तो ये आपको बिल्कुल परफेक्ट नज़र आ रहा है, यानी इसमें चाय भी आराम से डाली जा सकती है। ये ढक्कन को उठाएं, फिर इसका जो हैंडल है वो भी बिल्कुल परफेक्ट जगह पर है। इससे कप के अंदर चाय भी आसानी से डाली जाती है। सब कुछ अपनी अपनी परफेक्ट जगह पर है, तो इसका मतलब है कि ये परफेक्ट है, तो इसका जो यूज़र एक्सपीरियंस है वो गुड है। अब मैं आपको जो एग्जांपल दूसरी देने लगा हूँ, अगर ये टी पॉट ऐसा होता तो फिर कैसा एक्सपीरियंस होता, आप समझ गए होंगे। यानी कि ये एक इम्पॉसिबल चीज़ है। तो अगर ऐसी चीज़ डिज़ाइन कर दी जाए जिससे यूज़र परेशान हो, तो इसका मतलब है वो उसका UX ठीक नहीं हुआ, तो वो हमारे लिए, यूज़र के लिए बैड एक्सपीरियंस है। यानी इस जैसी प्रोडक्ट्स को बनाने के लिए यूज़र रिसर्च भी नहीं की जाती, ना कोई पेपर वर्क किया जाता है, ना सोचा जाता है कुछ। तो अगर आप ऐसे ही कोई प्रोडक्ट बनाने लगे और आपने सिर्फ देखा कि मैं इस तरह की कोई चीज़ बना लूँ बगैर किसी सोचे समझे, बगैर रिसर्च किए, तो फिर तकरीबन ऐसी ही चीज़ें डिज़ाइन होंगी। एक और एग्जांपल आपको देता हूँ। अगर आप किसी प्रोडक्ट को यूज़ करने के लिए कोई जेस्चर देना चाहें तो क्या यूज़र उसको समझ जाएगा? यानी कि अक्सर हमने देखे हैं, एक ये एग्जांपल है, जैसे ये डोर हैंडल है। नॉर्मली ये वाला हैंडल पुल करने के लिए यूज़ होता है और ये वाला हैंडल पुश के लिए यूज़ होता है। इसलिए यहाँ पर हैंडल देने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि यहाँ पर हमने पुश करना है तो फोर्स अपने ऑपोजिट डायरेक्शन में लगानी है। तो इसके लिए हमें हैंडल पकड़ने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमने फोर्स लगानी है, यानी आगे की तरफ धकेलना है दरवाजे को। अगर इस तरह है डोर तो आप इसको पुश करेंगे, और अगर ये डोर है तो आपने इसको पुल करना है। लेकिन ये भी कामयाब नहीं होता पूरी तरह। इसको और आसान बनाने के लिए, इसका यूज़र एक्सपीरियंस और आसान बनाने के लिए, लोगों की परेशानी को ख़त्म करने के लिए कुछ इस तरह का काम करते हैं। आपने अक्सर डोर्स पर देखा होगा, तो उस पर मेंशन कर दिया जाता है बड़ा बड़ा कि ये पुल करना है और इसे पुश करना है। इसी तरह आपको और एग्जांपल्स देता हूँ, कुछ ऐप से रिलेटेड, कुछ सॉफ्टवेयर से रिलेटेड, वेब बेस्ड कुछ एग्जांपल्स हैं। जैसे ये आपको एक एग्जांपल देता हूँ। अब ये इमेज आप देखें, मैंने क्लियरली मेंशन कर दिया है कि बैड UX क्या है और गुड UX क्या है। अब इसको आप गौर से देखेंगे तो आपको मैं एक जूम करके दिखाता हूँ कि ये बैड UX क्यों है। अब किसी चीज़ को डिलीट कर रहे हैं, तो मे बी आपने गलती से किसी चीज़ को डिलीट कर दिया हो। आप ये चीज़ डिलीट कर रहे हैं, पिक्चर डिलीट कर रहे हैं, या आप अकाउंट डिलीट कर रहे हैं, तो आपको नोटिफिकेशन तो आ गया, लेकिन ये ब्लू कलर में दे दिया। ब्लू कलर है, अच्छा ब्लू कलर का मतलब यानी कि जैसे ग्रीन है, ब्लू है, यूज़ होता है गैस के लिए। तो इसमें ब्लू कलर का अगर डिलीट लगा दिया तो वो जब डिलीट कर देगा तो हो सकता है उसने ये डिलीट ना करना हो, बाई चांस उससे कोई बटन प्रेस हो गया और डिलीट का, तो ये इसको जब ब्लू कलर में रहेगा तो वो बगैर देखे अगर वो उसको प्रेस कर दे तो ये बुरा एक्सपीरियंस है। इस तरह होना चाहिए कि अब आप देख सकते हैं, जब डिलीट करना हो कुछ तो आपको रेड कलर का जेस्चर देना चाहिए कि रेड कलर जब भी आप देखेंगे आपके दिमाग में एक अलर्ट फील आएगी, इसको फ़ौरन आप फोकस करेंगे, तो आप गौर से पढ़ेंगे ये क्या चीज़ है। तो फिर आप दोबारा देखें कि क्या मैं ये चीज़ डिलीट करना चाहता हूँ, तो इसका मतलब है ये गुड UX है। इसके जो कलर जेस्चर्स हैं वो भी परफेक्ट हैं, और ओवरऑल ये इसके साथ हमारा जो एक्सपीरियंस है यूज़र का वो गुड है। तो नेक्स्ट हमारे पास जो एग्जांपल है वो ये है। अब इसकी हेडिंग को आप अगर गौर से पढ़ें तो इसकी हेडिंग में क्या लिखा है, व्हाट ईयर वेयर यू बॉर्न। अब इसमें यूज़र ने अपना ईयर ऑफ बर्थ फाइंड करना है, तो
یہ دو ایگزامپل ہیں. اگر آپ خود ہی اس کو دیکھیں, آپ کو یہ لیفٹ سائڈ والا بہتر لگ رہا ہے یا رائٹ سائڈ والا بہتر لگ رہا ہے. ایئر آف برتھ کہیں دینا ہے آپ نے, تو آپ کو اگر اس طرح اتنی ساری آپشنز دے دی جائیں کہ آپ ان میں سے دیکھیں کہ آپ کا کون سا آپ ڈھونڈتے رہیں گے. میرا پتہ 94 ہے تو 94 کدھر آئے گا, وہ آپ ایک ایک کر کے سارا دیکھیں گے تو ہاں آپ کو ڈھونڈنا بہت مشکل ہے. آپ کو دیکھتے ہی ایک الجھن سی فیل ہو رہی ہے کہ یہ کیا میس کریٹ ہو گیا. یوزر کے پاس ایک سیمیٹریکل, ایک الائنڈ اور ایک نیٹ اینڈ کلین فارم آ جائے گا, تو وہ اس پہ صرف ایک ڈراپ ڈاؤن لگا ہو, اور ڈراپ ڈاؤن کو وہ جب کلک کرے گا جسٹ, تو اس میں ایک ہی رو میں سارے آ جائیں گے, تو ایزیلی اس کو اس کا ایئر آف برتھ یہاں سے مل جائے گا. تو یہ بھی اس میں یوزر کی آسانی ہے. تو یوزر کے لیے جتنی ہم آسانی پیدا کریں گے اتنا ہی ہماری جو پروڈکٹ ہے وہ بیسٹ ہوگی, اس کا یوزر ایکسپیرینس بیسٹ ہوگا. آگے چلتے ہیں اگلی ایگزامپل پر. اس طرح کے بھی آپ نے کچھ میسج باکس دیکھے ہوں گے جو دونوں ایک ہی کلر کے بٹن ہوتے ہیں. وہ کینسل کے بٹن کو بھی اس نے بلو کر دیا اور کنفرم کو بھی اس نے بلو کر دیا. اب اس میسج باکس میں یہ دونوں چیزوں کو ہائلائٹ کر رہا ہے, کنفرم کو بھی کینسل کو بھی. اب یوزر کو سمجھ لگے وہ اچانک کینسل پر کلک کر دے, تو پھر اگر اس نے کنفرم کرنا ہوگا تو. اب ہم چلتے ہیں اگلی ایگزامپل پہ. یہ ایک گڈ ایگزامپل ہے کیونکہ اس نے کلرز کے ساتھ ڈیوائڈ کر دیا ہے. یس کرنے کے لیے گرین ہے اور نو کرنے کے لیے اس نے ریڈ کا کلر یوز کیا, تو اس کا مطلب ہے کہ اس نے یہ ٹھیک کیا ہے. یہ آپ کو ایگزامپل سے امید ہے کافی سمجھ آ گئی ہوگی کہ یوزر ایکسپیرینس کیا ہے. اب ہم چلتے ہیں یو ایکس اینڈ یو آئی میں ڈفرینس کیا ہے. جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یو آئی ڈیزائن کرنے کے لیے آپ کو پہلے یو ایکس کو سمجھنا پڑتا ہے, تو یو ایکس سے ہی ڈیزائن اسٹارٹ ہوتا ہے. کوئی بھی ایپ, کوئی بھی سافٹ ویئر, اس کو ڈیزائن کرنے سے پہلے ایک سٹوری بنائی جاتی ہے. آخر یہ ایپ کیوں ڈیزائن کی جا رہی ہے, اس کا مقصد کیا ہے. کسی آلریڈی کوئی ایک ایپ اس طرح کی مارکیٹ میں ہے تو ہمیں اس سے بہتر کیا کرنا ہوگا. سب سے پہلے تو یہ سینیریوز لکھے جاتے ہیں, پھر اس کے بعد یوزر کی ریسرچ کرنی پڑے گی, پھر انفارمیشن آرکیٹیکٹ. پھر جب ہمارے پاس یہ ساری انفارمیشن آ جاتی ہے ان دونوں میں سے, پھر ہم اس کا ایک فلو چارٹ بناتے ہیں. جب فلو چارٹ بن جاتا ہے تو اس کو پھر وائر فریم یعنی کہ صرف ٹیکسٹ اور باکسز کے ساتھ ایک پیپر پہ بنا سکتے ہیں, یا کسی سافٹ ویئر میں اس کا وائر فریم بنتا ہے. جب وائر فریم بھی کمپلیٹ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد وہ وائر فریم چلا جاتا ہے یو آئی کی طرف, یعنی کہ وہ وائر فریم ڈیزائنر کے پاس چلا جاتا ہے, گرافک ڈیزائنر کے پاس. اور وائر فریم کے بعد انٹریکشن ڈیزائن آتا ہے. گرافک ڈیزائنر اس کو ڈیزائن سٹارٹ کرتا ہے تو وہ سب سے پہلے بناتا ہے لے آؤٹ. جب وہ لے آؤٹ بنائے گا تو اس میں وہ الائنمنٹس کا خیال رکھے گا, پیراگراف کی فارمیٹنگ کا خیال رکھے گا, ٹائپوگرافی کا خیال رکھے گا. ٹھیک ہے, ٹائپوگرافی کے بعد پھر وہ کلرز کو دیکھے گا کہ کلر کون سا یوز ہونا ہے. کلرز کی آپ کو میں نے ایگزامپل دی تھی یہ والی. پھر اس کے بعد ویژول ڈیزائن, یعنی کہ کوئی بھی ایلیمنٹ یوز ہونا ہے, کوئی بھی ویژولی گرافک یوز ہونا ہے, کوئی بھی امیج یوز ہونا ہے, تو وہ ویژول ڈیزائن میں آئے گا. یو ایکس کی جو رسپانسبلٹیز ہیں وہ یہ ہیں, اور یو آئی کی رسپانسبلٹیز وہ یہ ہیں. امید ہے کہ آپ کو یو ایکس اور یو آئی کا سمجھ آ گیا ہوگا سب. تو یہ میں نے کافی ڈیٹیل انٹروڈکشن دیا ہے یو آئی اور یو ایکس کا ود ایگزامپلز. تو اب چلتے ہیں اگلی جو لاسٹ آپ کو میں ایگزامپل دوں گا. یہاں پر آپ کو کمپلیٹ پتہ لگ جائے گا کہ یوزر ایکسپیرینس اور یوزر انٹرفیس کیا ہے. تو یہ ویب سائٹ ہے, تو ویب سائٹ بھی اس کی ایک گڈ ایگزامپل ہے. آپ کو جو یہ اس پہ آئیکنس نظر آ رہے ہیں تو یہ یوزر انٹرفیس ہے. ٹچ بار نظر آ رہی ہے تو یہ یوزر انٹرفیس ہے. اور یہ جہاں پڑی ہے کہ یہ سلائڈر کے اوپر آ رہی ہے اور یہ آئیکنس بھی ہمیں ایک اسکرین پہ نظر آ رہے ہیں, تو یہ یوزر ایکسپیرینس ہے. اسی طرح اس میں نیچے چلتے جائیں گے تو یہ جو ایلیمنٹس یوز ہو رہے ہیں یہ یوزر انٹرفیس ہے, اور ہمیں جو یہ فیل آ رہی ہے جیسا اگر ہمیں اچھا لگ رہا ہے یا برا لگ رہا ہے یہ ہمارا ایکسپیرینس ہے, تو یہ یوزر ایکسپیرینس کہلائے گا. یوزر ڈیش بورڈ, سافٹ ویئر وغیرہ جتنے بھی ہوتے ہیں وہ بھی ہمیں جو نظر آ رہا ہے تو وہ یوزر انٹرفیس ہے. اور جس طریقے سے یہاں پر ڈیش بورڈ کو یوز کرنے کے لیے جو آسانی بنائی گئی ہے تاکہ ہمیں کسی بھی قسم کی کوئی مشکل نہ ہو, تو وہ یوزر ایکسپیرینس ہے. تو امید ہے کہ آپ کو اس کا ڈیپ انٹروڈکشن سے کافی آئیڈیا ہوگا کہ یوزر انٹرفیس کیا ہے اور یوزر ایکسپیرینس کیا ہے. امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی.